अस्सलाम वालेकुम बच्चों। उम्मीद कि तुम सारी ٲسِو ठीक। कोरोना इस डेडली वायरस ने खतरनाक वायरस जिंदगी वारिया मुश्किलातन मज त्रमस। अगर तुम वुचो और योर कुछ कोरोना कर्फ्यू आसान, हस्पतालों में शूर गसान, हस्पतालों में बेड एवेलेबल गसान। इवन वारियान स्टेटन पे यह मतलब प्रॉब्लम कि ऑक्सीजन सप्लाई हसा तत कह गो अम सतन फिक्री तरान कि अस पजन तमाम तम एहतियाती तदाबीर अपनावन, एहतियाती तरीक अपनावन यम सून जू बच। अस गसो न अत काबिल कि अस वातो हस्पताल। यानी कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर, यानी कोविड वन तमी हिसाब पकुन। अस मास्क लागन, यह जरूरी। अस बार बार अथ मतलब साफ कर सैनिटाइजर सह सब यह जरूरी। बेस गन लूकन सत मेल मिलाप थवन, सोशल डिस्टेंस थोड़ा दूर रोजान क्या ह्यूमन कंटैक्ट जरिए ज्यादा फैलान। या सारे बेहतरीन चीज अगर इंसान घर रोज। 7th कि साइंस मज परो आज पैरासाइटिक न्यूट्रिशन। चूंकि 7th क्यों लकुट स्टैंडर्ड आसान तो लकुट स्टैंडर्ड पे वनो कि पैरासाइटिक न्यूट्रिशन क्या गई। गोड थे समझे कि न्यूट्रिशन क्या गई। न्यूट्रिशन गई इनटेक ऑफ फूड या इनटेक ऑफ न्यूट्रेंट्स। या फूड नान या न्यूट्रेंट्स नान अम खतर तरीक इस्तेमाल कर तथ वन मोड। गो मोड ऑफ टेकिंग फूड, मोड ऑफ टेकिंग न्यूट्रिशन, अत गई वन न्यूट्रिशन। पत पोरो तुम ऑटोट्राफिक, हिटीरियोट्राफिक, सेपरोफाइटिक, अम सारे न्यूट्रिशन पजो तुम वो न्यूट्रिशन दैट इज कॉल्ड द पैरासाइटिक न्यूट्रिशन। ये वन पैरासाइटिक न्यूट्रिशन। पैरासाइट प्लांट पैरासाइटिक एनिमल तम तम नॉन ग्रेन प्लांट्स स्टडी। और प्लांट कत करो तुम ज्यादा 7th कि साइंस में प्लांट हथ यम पानस खतर पाने गुजा हासिल कर मगर अम बेकिस पे कर इंटायरली डिपेंड, यानी तस पे गुजा हासिल कर। तो यस पे गुजा हासिल कर तथ वन होस्ट, तस पे पला या तथ वन होस्ट। युस यह गुजा हासिल कर तथ वन पैरासाइट। तथ वन पैरासाइट। गो पैरासाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन इज ए टाइप ऑफ न्यूट्रिशन इन विच इन ऑर्गेनिज्म प्लांट और एनिमल ऑर्गेनिज्म प्लांट एंड ऑर्गेनिज्म गेट्स फूड फ्रॉम द होस्ट प्लांट और होस्ट एनिमल। यह कर तथ हासिल होस्ट बना दिवान पान पैरासाइट, ब्या क्या होस्ट। अगर एग्जाम्पल वनो अगर एनिमल मतलब वो करो मतलब लस लस आसान या टैप वर्म पैरासाइटस। इवन इथे कन नमो कार्पस फ्लावर यह पैरासाइट। वो अम एग्जाम्पल ऑफ पैरासाइटिक प्लांट्स या पैरासाइटिक ऑर्गेनिजम्स। प्लांट्स वनो कि पैरासाइटिक ऑर्गेनिजम्स। बेस थवन याद युस बेकिस पे पल, बेकिस पे पल तथ वन पैरासाइट। युस यमस पे गुजा दिवान मतलब तथ वन होस्ट। इत कन तरो तुम फिक्री। अगर कशर पे वनो कह पोस ठीक मतलब तथ कहें पे कर तथ सोरे कह कर गरुक मतलब यथ गरस मज पोस ग गो सह बना ये गरस मज पोस बना सह बना होस्ट। गो एवरीथिंग इज अरेंज्ड बाय होस्ट। प्रथ कह चीज कर होस्ट अरेंज। हमस क्या कर वो हमिस होस्ट नश यह सोरे कह कर तथ कहें पे कर सह गुजा हासिल कर। मतलब सिंपल मिसाल इथे कन पैरासाइटिक ऑर्गेनिज्म आसान यह बेकिस पे पलान तथ वन होस्ट। तस पे यह गुजा हासिल कर चाहे प्लांट आ चाहे एनिमल यानी पैरासाइटिक ऑर्गेनिज्म आसान। सो तुम थवन इत कन याद यू हैव टू कीप सिंपल इन योर माइंड। तुम सिंपल पे थवन पैरासाइटिक न्यूट्रिशन इज ए न्यूट्रिशन इन विच ऑर्गेनिज्म गेट्स फूड फ्रॉम other organism or that organism whether plant या animal and the such plant or animal or such organism where one gets food यदि कर गुजा हासिल that's called the host। युस कर हासिल तथ वन पैरासाइट। पैरासाइट मतलब तेल प्लांट यह एनिमल वो सहल पे थवन याद पैरासाइटिक न्यूट्रिशन इज अ टाइप ऑफ ए न्यूट्रिशन और ए मोड ऑफ ए न्यूट्रिशन इन विच ऑर्गेनिज्म गेट्स इट्स फूड फ्रॉम द होस्ट।
ہوسٹ یہِ چھِ ہوسٹ چھِ کَران ہوسٹ پٮ۪ٹھ یَس پٮ۪ٹھ یہِ پَلان چھُ یِتھ کٔنۍ لایِس چھِ أمِس ایٚگزامپٕل یا ٹیپ ؤرمٕز چھِ ایٚگزامپٕل کارپس فٕلاوَر چھِ أمِس ایٚگزامپٕل گوٚو یہِ کیٛاہ سا گٔے پیراسایٹِک نیوٗٹرِشن گوٚو سہل پٲٹھۍ اِٹ اِز ویری سِمپٕل ٹُو کیٖپ اِن یور مایِنڈ پیراسایٹِک نیوٗٹرِشن اِز اے ٹایپ آف اے نیوٗٹرِشن اِن وِچ این آرگنِزم feeds on host organism feed چھِ کران یہِ host organism and its examples are أسۍ وَنو یِتھ کٔنۍ کسکوٗٹا چھِ یا کارپس فٕلاوَر چھِ یا لایِس چھِ یا ٹیپ ورم چھِ مےٚ چھِ اُمید کہِ نۄم چیٖز آسنو تۄہہِ ذہنَس منٛز وٲتمٕتۍ چوٗنٛکہِ تُہٕنٛدِ سیوَنتھَس تُہٕنٛدِ سایڈَس منٛز چھِ یہِ بِلکُل کَم دِتھ یہِ چھِ سٹنڈاڈ حِساب چھِ ٹٮ۪کسٹ بُک تیار گژھان اگر کُنہِ جایہِ آسہِ نہٕ سَمجھنَس منٛز کوتٲہی گٔمٕژ مطلب سَمجھنہٕ نِش اِنسان دوٗر روٗدمُت تُہۍ کٔرۍزیو مےٚ فون 7006671106 یا کٔرِو وَٹسیپ مسیج تٔتھۍ نمبرَس یا سکوٗل کِس وَٹسیپ گرُپَس منٛز ترٛٲیِو مسیج تہٕ بہٕ کَرٕ یِم چیٖز دۄہراو بہٕ کَرٕ یِم رِپیٖٹ مگر ساروی کھۄتہٕ اِمپاٹَنٛٹ چیٖز چھُ کہِ اَسہِ چھُ روزُن کِتابَن سۭتۍ جُڑِتھ یِم چیٖز چھِ کِتابہٕ پٮ۪ٹھ وٕچھان یِم چھِ ساینَس منٛز ٹٮ۪کسٹ پٮ۪ٹھ وٕچھان تَتہِ تَرِ سَمجھ بیٚیہِ یُس کووِڈ ایپراپریٹ بِہیوِیَر چھُ کووِڈ ایپراپریٹ بیٚیہِ کہِ کووِڈَس منٛز کِتھ کٔنۍ پَزِ اَسہِ پَنُن بِہیوِیَر تھاوُن اَسہِ پَزِ ماسٕک لاگٕنۍ اَسہِ پَزِ بار بار اَتھٕ پٔٹھراوٕنۍ اَسہِ پَزِ سوشَل ڈِسٹَنِنٛگ تھاوٕنۍ یہِ گوٚو کووِڈ ایپراپریٹ بِہیوِیَر یِہٕے چھِ یِوان خبرٕ منٛز تُہۍ تھٲیزیو کووِڈ ایپراپریٹ بِہیوِیَر کیٛازِ گۄڈٕ گوٚو زُو گۄڈٕ چھِ زِندگی پٔتۍ چھِ باقٕے چیٖز یعنی زِندگی ییٚلہِ چھِ تیٚلہِ سبق تہِ لہٰذا زِندگی چھِ گۄڈنِچ اہمیت دِنۍ مگر اگر اِنسان ٹھیٖک چھُ تہٕ تیٚلہِ چھِ سبق تہِ پَرُن گَرَس منٛز تہٕ گَرَس منٛز یُس گۄڈٕ اِنسان بیٚیہِ کِتابَن سۭتۍ جُڑِتھ یہِ ہیٚکہِ کووِڈ نِش تہِ بٔچِتھ یہِ ہیٚکہِ پَنُن مُستقبِل تہِ سنٛوٲرِتھ اگر کُنہِ ساتہٕ کانٛہہ پرٛابلِم گژھِ تُہۍ ہیٚکِو فون کٔرِتھ شُکریہ تُہُنٛد